बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज क्या लौहो कलम तेरे हैं। नादरीन, मैं इस वक्त मर्द मुजाहिद ज़िला नारवल की पहचान और मरकज़ी जमीयत अहले हदीस के रूए रवां अहले हदीस यूथ फोर्स के मरकज़ी नाज़िम मालियात जनाब अब्दुल वहीद भट्ट साहब के साथ बैठा हूँ और आज हम उनसे कुछ ऐसी गुफ्तगू करेंगे जो हर साल हस्बे रूटीन हम करते आ रहे हैं कि 5 नवंबर को नारवल में क्या होने जा रहा है। 22वीं तारीखी ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के हवाले से हम आज उनके साथ गुफ्तगू करेंगे। बट सब क्या हाल है, खैरियत है? आप ठीक ठाक हैं। जब हम शहर में घूमते हैं हर तरफ आपके फ्लैक्स बड़े बड़े ताजदार खत्म नबूवत के हवाले से लगे हुए हैं। इस पर तो हम आपको मुबारकबाद देते हैं कि आप 5 नवंबर के हवाले से तशहीरी मुहिम में तो आप नंबर ले चुके हैं और यकीनी बात है कि आका अलैहिस्सलाम की खसूसी फैजान से भी आपको हिस्सा मिल चुका है, क्योंकि ये 22वीं तारीखी ईदुल मसाल ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस है। तो इस हवाले से मैं आपसे ये बात करूंगा कि अभी एक दिन बाकी है, तो तैयारियों के हवाले से क्या आपने इंतजाम किए? शुक्रिया शाहज़िया साहब। जैसा कि आपने खुद ही फरमाया कि तशहीरी में जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह शहर नारोवाल के जिस बाजार, जिस गली, जिस चौक से आप गुजरेंगे आपको ख़त्म नबूवत की तशहीर जो अल्हम्दुलिल्लाह वो मुंह बोलता सबूत हो। जी माशाल्लाह। और दूसरी जो मसरूफियात के हवाले से आपने कहा ये कॉन्फ्रेंस 1-2 दिन के अंदर मुकम्मल नहीं होगी। ये हम तकरीबन 3 माह से इसकी तैयारी में मसरूफ है। मैं इस मौका पे अपने ज़िले की, तहसीलों की, सिटीज़ की और यूनिटों की क़यादत को भी खराज तहसीन पेश करूँगा, जो दुरूस की सूरत में, जलसों की सूरत में, मीटिंग्स की सूरत में, इंडिविजुअल इन्विटेशन की सूरत में फर्दन दोस्तों से मुलाकातें कर रहे हैं इस कॉन्फ्रेंस की दावत के हवाले से। और जो आपने फरमाया कि एक दिन बाद इंशाअल्लाह ये पंडाल सजने वाला है और लिबर्टी मार्केट बल्कि नारोवाल के दरो दीवार, नारोवाल के बाजार उस रोज खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारों से इंशाअल्लाह गूंजेंगे। मैं इस हवाला से आपका भी शुक्रिया अदा करता हूं कि आप हर साल खत्म नबूवत के हवाला से हमारा एडिशन भी और चैनल के जरिए, अपने पेपर के जरिए इसकी भरपूर तशहीर करते हैं। अल्लाह आपको भी जज़ाए खैर फरमाए। अच्छा भट्ट साहब, मेरा बड़ा एक मुनफरद किस्म का ये क्वेश्चन है कि गो के ये प्लेटफॉर्म मरकजी जमीयत अहले हदीस का है। मेरे ज़हन में सवाल पैदा हो रहा है कि आप दावत तमाम मसालिक के लोगों को दे रहे हैं कि या सिर्फ इसमें मरकजी जमीयत अहले हदीस के लोगों को ही दावत दे रहे हैं? बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है। इस साल हमारे स्टेज के ऊपर एक शख्सियत नजर नहीं आएगी, अल्लाह उनको करवर जन्नत नसीब फरमाए। कारी मुमताज साहब, वो बरेली मकतमा फिक्र की बहुत अहम और बड़ी पढ़ी लिखी शख्सियत थी। वो हर साल हमारे स्टेज के ऊपर मौजूद होते थे। बिल्कुल ऐसा। और उसके अलावा दीगर देवबंदी मसलक के हमारे भाई, बरेलवी मकतमा फिक्र के हमारे भाई, हम इन तमाम को दावा और वो तशरीफ भी लाते हैं। हम ये समझते हैं कि खत्म नबूवत किसी एक मसलक का जो है मामला नहीं, ये तमाम मुसलमानों का मुतफिका मसला है। बिल्कुल। इसलिए कि वो लोग, वो कुव्वतें जो इस्लाम दुश्मन है, मुसलमान दुश्मन है और मैं कहता हूँ पाकिस्तान दुश्मन है, उनकी कोशिश है कि खत्म नबूवत के अंदर नकबजनी की जाए। लेकिन जब तक मुसलमान जिंदा हैं, बिलखसूस मरकजी जमीयत अहले हदीस और अहले हदीस यूथ फोर्स, हम हर किस्म का नुकसान तो बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन आका की खत्म नबूवत के ऊपर कोई आंच नहीं इंशाल्लाह आने देंगे। खत्म नबूवत का तो फैसला कुरान पाक ने कर दिया, खत्म नबूवत का फैसला तो हमारे हुकूमत पाकिस्तान ने कर दिया, लेकिन फिर आप हर साल ये 22वीं आप मुसलसल ये कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, इसकी बुनियादी वजह क्या है? बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है कि इसकी बुनियादी वजह यह है कि जो खत्म नबूवत के मुनकर हैं उनकी सरगर्मियां हाई लेवल से बड़ी तेजी के साथ जो है वो चल रही हैं और उनके लोग जो हमारे सादा मुसलमान हैं, जिनके पास दीन की तालीम नहीं है, उनको बड़ी आसानी से लालच दे के वर्गला सकते हैं। इसलिए ये हम सब का फर्ज बनता है, बिलखसूस मजहबी जमातों का, कि हम अपने मुसलमान भाइयों को उनके नरके में आने से बचाएं, यानी आप याद दहानी के तौर पे। इसलिए कि देखें
ختم نبوت کا مسئلہ تو اللہ رب العزت نے کائنات پیدا کرنے سے پہلے حل کر بالکل دیا۔ ایسے ہی ہے۔ جب عالم ارواح میں اللہ نے ایک مجلس سجائی، اس میں گناہ گاروں کو نہیں بلایا گیا، بلکہ اللہ رب العزت نے اپنے انبیاء اور رسل کو بلا کے وہیں ختم نبوت کی سٹیمپ جو ہے وہ لگا دی تھی، اور انہیں کہا تھا کہ اگر آپ کی موجودگی میں میرا آخری نبی آ جائے تو آپ نے اپنی نبوتیں بند کر دینی ہیں، اپنی امامتیں ختم کر دینی ہیں، اور میرے آخری نبی کا کلمہ پڑھ کے اس کے امتی بن جانا۔ اچھا بٹ صاحب، سامعین کی تسلی کے لیے آپ اپنے جو آپ کے امیر محترم ہیں ان کی کنفرمیشن آپ دے سکتے ہیں؟ الحمدللہ وہ شخصیت وہ ہیں جو ٹائم دیتے ہیں، پھر الحمدللہ وہ ادھر کا ادھر ہو جائے، وہ ٹائم کے اوپر ہی جہاں ٹائم دیتے ہیں وہاں پہنچتے ہیں۔ یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ الحمدللہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے امیر محترم کانفرنس میں انشاءاللہ ضرور شرکت کریں گے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو بٹ صاحب، اتنا بڑا آپ پنڈال سجاتے ہیں تو سیکورٹی کے کیا انتظامات ہیں؟ ہاں، میں اس موقع پہ اپنی ضلعی انتظامیہ کا بھی شکریہ ادا کروں گا، بالخصوص ڈی پی او ناروال محترم رانا طاہر صاحب کا، اور ڈی سی او ناروال ان کا، اور سیکیورٹی برانچ ایس ایچ او سٹی کا، کہ جو ہمارے ساتھ اس پروگرام کی کامیابی کے حوالے سے سیکیورٹی کے بھرپور اور ذمہ دارانہ انتظامات کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے اپنے والنٹیئر جو ہیں وہ تقریباً سینکڑوں کی تعداد میں الحمدللہ، یعنی آپ کی اپنی فورس بھی ہے الحمدللہ جو یوتھ فورس کے جو نوجوان ہیں وہ والنٹریلی الحمدللہ ڈیوٹی دیتے ہیں، اور وہ تقریباً 3-4 دن سے مسلسل ڈیوٹی کے اوپر ہیں۔ جی ماشاءاللہ، یعنی کہ آپ نے آج سے ہی اپنے اس پنڈال کی سیکورٹی کو کور کر لیا۔ آپ کا اگر وہاں سے گزر ہو تو آپ دیکھیں گے کہ وہاں صفائی ستھرائی، وہاں جو مرمت کا کام تھا، وہ سارے معاملات جو وہ چل رہے ہیں اور لوگ کر رہے ہیں وہاں۔ ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی، اور ہم ہر سال یہ رونق ناروال میں دیکھتے ہیں، تو بٹ صاحب اس میں اخراجات بھی بہت سارے آتے ہوں گے، تو آپ کیسے پورے کر رہے ہیں؟ ہم اپنی ذات کے لیے، اپنے گھریلو اخراجات کے لیے اور اپنے ذاتی فنکشنز کے لیے ادھار اٹھا کے بھی جو وہ ضرورت پوری کرتے ہیں۔ اچھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ختم نبوت کا معاملہ ایسا ہے کہ اس کے اوپر مال تو کچھ بھی نہیں، اس کے اوپر تو جان بھی اگر نچھاور کر دی جائے تو حق ادا نہیں ہوتا۔ جی بالکل۔ تو ہمارے جو یوتھ فورس کے مرکزی جمعیت اہل حدیث کے ساتھی ہیں اور ہمارے شہر کے معززین، میں اس موقع پہ اپنے شہر کے تمام معززین کا شکریہ ادا کروں، بلا تفریق مسلک اس سلسلے میں جو کنٹریبیوشن ہے وہ تمام دوستوں کی ہے۔ خواتین کی تعداد یعنی مردوں سے اب زیادہ ہوتی جا رہی ہے، تو اس کے لیے بھی کوئی آپ پنڈال سے جا رہے ہیں؟ چونکہ خواتین کے لیے 2 چیزوں کی بڑی ہم سمجھتے ہیں کہ ضرورت ہوتی ہے۔ ایک تو ان کے لیے کوئی کور ایریا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے۔ نمبر 2، انہوں نے اندر بعض بچے بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں اور دیگر خواتین کی ضروریات بھی ہوتی ہیں۔ الحمدللہ اس پنڈال کے قریب ہی ایک میرج ہال ہے وسیع و عریض، جی جی، وہ ہم بک کرواتے ہیں، اور اس سال بھی ہم نے بک کروایا ہے۔ ٹھیک ہے۔ خواتین ہماری انشاءاللہ 4 دیواری کے اندر پروگرام سماعت فرمائیں گی، اور ان کے لیے وہاں تمام سہولیات جو ہیں وہ انشاءاللہ فراہم کی جائیں۔ یعنی ہماری خواتین بہنیں وہاں پہ بڑا ایزیلی اپنے اس پروگرام میں شرکت کر سکتی ہیں، با پردہ انہیں سہولت ملے گی، اور وہاں سکرین کا بھی انتظام کیا جائے گا۔ تو بٹ صاحب یقین مانیے کہ یہ ناروال میں آپ ہر سال یہ ایک بہت بڑی پروگرام کر کے تاجدار ختم نبوت کے عنوان پر جو جذبہ پیدا کرتے ہیں، اس کا اجر تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی آپ کو دے گی۔ عوام ناروال اس پہ بہت خوش ہیں، اور ہم آپ کا شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے جذبات کو سلامت رکھے اور اس میں آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے۔ میں اس موقع پر ایک بات کرنا چاہوں گا شاہ ضیاء صاحب، کہ ہمارے دامن میں جو کچھ ہے ہمیں پتہ ہے کہ ہم کتنے ایک پانی میں ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ختم نبوت ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس پہ کام کر کے ہم اپنے معاملات کو بہتر کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہر مسلمان کو چاہیے، ہمارا پلیٹ فارم تمام لوگوں کے لیے اوپن ہے، چونکہ ہم سمجھتے ہیں بریلوی بھی ہمارے بھائی ہیں، دیوبندی بھی ہمارے بھائی ہیں، ہم سب کو مل کے اس پلیٹ فارم سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ جی بٹ صاحب نے تو ہمارے اس پلیٹ فارم کے ذریعے تمام مسالک کے لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ آئیے اور مل کر ہم تاجدار ختم نبوت کانفرنس کو کامیاب کریں، اور وہ انہوں نے اپنی طرف سے یعنی بڑی اوپنلی آفر
तमाम लोगों की है, और यकीनी बात है कि इस ऑफर को बहुत सारे लोग यानी कबूल करते हैं तो यहाँ पर आते हैं। तो इस अजीम शान कॉन्फ्रेंस की कामयाबी के लिए हम सब दुआगो हैं। अल्लाह ताला हम सब का अपने हिफ्ज़ मान में रखे और इस कॉन्फ्रेंस को कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। आपका मेजबान शाहिद ज़िया आपको खुदाफिज कहता है। बहुत शुक्रिया।